वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। अभी हम बात करेंगे महकमा मौसलात व तामीरात की। एक ऐसा महकमा जिसमें करप्शन का इंकशाफ बड़े अरसे से चल रहा है, लेकिन एक करप्शन जिसको आज हम पंडोरा बॉक्स खोलेंगे और आपको बताएंगे वो क्या है। SNGAD मोहम्मद अरशद साहब जो हैं, किसी और महकमे से आए हुए ये AD साहब हैं जो कि यहाँ पर STOs की ट्रांसफ़र कर रहे हैं। अब STOs जो हैं उनका मुतालबा सामने आया है कि इन शख्सियत को दोबारा इनके महकमे में भेजा जाए, क्योंकि ये अपनी मनमर्ज़ी चला रहे हैं और STOs की तैनाती जो है वो अपनी मनमर्ज़ियों पे कर रहे हैं, जबकि ऐसा कहीं पर भी नहीं होता। कि सूरत हाल क्या है, इस पर एक रिपोर्ट देखते हैं जो रिपोर्ट तैयार की है मोहम्मद अदील अहमद ने। उसके बाद इस पर बात करते हैं। सूबाई दारुलहुकूमत के महकमा CNW मवासलात तमीरात में बड़े पैमाने पर करप्शन का इंकशाफ हुआ है। SNGAD से आए अफसरान सेक्शन ऑफिसर मवासलात तमीरात में सीटों पर E3 E2 की सीटों पर बराजमान ट्रांसफर पोस्टिंग पर अपने हाथ बहती गंगा में धोते हुए आला अफसरान के कमाओ पुत की फरिस्त में एक अच्छा मकाम बनाए बैठे हैं, जिस पर वज़ीर आला और एहतसाब अदारों की कार्रवाई सिफर नजर आती है। मोहम्मद अरशद SO E2 ने SGO की सीटों की ट्रांसफर पोस्टिंग पर रिश्वत का बाजार गर्म कर रखा है। SGO अफसरान मौसला तमीरात ने वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाई से अपील की है कि ऐसे अफसरान जो कि मौसला तमीरात में बराजमान हैं सीटों पर, इनको अपने महकमों में वापस भेजा जाए ताकि करप्शन का खात्मा हो सके। महकमा मौसलात और तामीरात की तरफ से जो STO की तरफ से मुतालबा सामने आया है, ये STO हजरात जो है वो क्या चाहते हैं, और ये जो साहब हैं मोहम्मद अरशद साहब, ये कौन से महकमे से यहाँ ट्रांसफ़र होकर आए हैं, ये सूरत हाल है क्या, तफसील जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद अदील अहमद से जो हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अदील, क्योंकि मेरा गला आज ख़राब है और बोलने में मुझे काफ़ी दिक्कत है, मैं चाहूँगी तफसीलात जो है वो आप भरपूर तरीके से जो है वो बताएँ और इसको जो है वो हमारे नाजरीन को जो है वो समझाएँ भी। जी अच्छा, इस तरह है कि महकमा मौसला तमीरात CNW कम्युनिकेशन एंड वर्क्स जो है ये अरसा दराज से पंजाब के महकमों के काम कर रहे हैं। इनके पास सेक्रेटेरिएट भी है, 1112 भी है, IG ऑफिस भी है। तमाम गवर्नमेंट के सूबाई के जो इदारे होते हैं वो बिल्डिंग्स हैं या रोड्स हैं इनके पास हैं। अब ये ऊपर सेक्रेटरी ऑफिस जो होता है, सेक्रेटरी ऑफिस पूरे पंजाब में तकर्रर तबादले भी करते हैं, लगाते भी हैं। ये तो पहले भी हमने प्रोग्राम किया, ट्रांसफ़र पोस्टिंग पे काफ़ी जो है बंटवारे हुए हैं और इस वाले से ट्रांसफ़र पोस्टिंग पे जो बराजमान लोग हैं उन्होंने अपने मफादात के एवज़ अपने जगह जगह पे ट्रांसफ़र पोस्टिंग करवाई हैं। और ट्रांसफ़र पोस्टिंग में जो समरी फारवर्ड की जाती है वो नीचे से ऊपर फारवर्ड की जाती है, जबकि सेक्रेटरी साहब को कुछ इल्म नहीं होता इस तरह का कि जिस तरह हम उनको बताते हैं प्रोग्राम के हवाले से तवज्जो से कि ये हो रहा है और ये हो रहा है, ये हो रहा है। अच्छा, अब जैसे इजलास लेते हैं, अब आज का इजलास अगर देखा जाए तो साई साहब हैं जो मिनिस्टर हैं इनके, ठीक है, उन्होंने अफजल साई साहब ने एक इजलास लिया है और इनको तनकीद की है और इनको वार्न भी किया है कि करप्शन के हवाले से कोई ऐसी जो है वो कंप्लेंट्स ना आए, अगर आई तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी फर्दन। और अगर जिन अफसरानों ने अच्छा काम किया उनको तमगात भी दिए जाएंगे, उनको नवाजा भी जाएगा। ठीक है, अब किस चीज़ से नवाजा जाएगा? ग्रेड से नवाजा जाएगा, ना कि उनकी रिश्वत स्तानी के हवाले से नवाजा जाएगा या उनको कोई महकमे में खुली करप्शन करने की इजाज़त दी जाएगी। इस तरह की कोई ऐसी बात नहीं हुई। आज इजलास बुलाने का उनका मकसद यही था। जो अगर TV आपको दिखा सके टेलीविज़न, तो उसमें इजलास की फुटेज भी चल रही है। और साई साहब एक मिनिस्टर जो हैं वो प्रोविंशियल बहुत एक अच्छे इंसान हैं और करप्शन को पसंद नहीं करते। मुतअद्दिद सूबाई वज़रा का मुझे पता नहीं है, इनके मुतल्लिक़ा काफ़ी अच्छी राय अवामुल नास के दिलों में और दिमागों में पाई जाती है। और अगर बात की जाए, अब बात की जाए SNGAD एक महकमा है जो सिविल सेक्रेटेरिएट के अंदर मौजूद है। वहाँ से आए अफसरान डेपुटेशन या अपनी पोस्टिंग ट्रांसफ़र मुख्तलिफ महकमों में करवा लेते हैं। जैसे कि हमारे अगर स्क्रीन में दिखाई जाए तो ये मोहम्मद अरशद साहब हैं जो अरसा दराज से SO 2 की सीट पे बराजमान है। पहले ये SO3 थे। SO3 किसको कहते हैं? E2 और E3 कहते हैं, कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट को। अच्छा जी, एस्टेब्लिशमेंट की जो सीट होती हैं, ये लोग आते हैं और अपनी मनमानी करते हैं और करके अपने मफादात के एवज़ अपने टर्म्स एंड कंडीशन डेवलप करते हैं। ओके। अब एक SGO की कम से कम ट्रांसफर पोस्टिंग होगी तो सारा वो दारोमदार 3 बंदों पर होता है, 3 अफसरान पर। एक सब इंजीनियर होता है,
ایس جی ہوتا ہے اور ایکشن ہوتا ہے. ایکشن صاحب جو ہیں وہ جاری کرتے ہیں ساری ریکمنڈیشن وغیرہ اور نیچے سے سمری بن کے ایس جی او فارورڈ کرتے ہیں. اب ظاہری بات ہے فنڈنگ ان کے پاس ہی آتی ہے اور فنڈنگ کے والے سے پھر جو ایسو ہوتے ہیں نا ایسو ان کو اپنی مرضی سے جو ہے نا جہاں پہ مرضی تعینات کر دیتے ہیں کیونکہ لیٹر جاری کرنے کا حق انہی کے پاس ہوتا ہے, اختیارات انہی کے پاس ہوتے ہیں, لیکن سیکٹری ہی ان کے اوپر سائن کرتے ہیں. اب یہ ایک بڑا المیہ ہے کہ کیا سیکٹری سائن کرتے ہیں ان کی ٹرانسفر پوسٹنگ پہ یا خود ساختہ یہ فوجداری اختیارات استعمال کرتے ہیں اپنے. فوجداری اختیارات کیا ہوتے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فوجداری اختیارات ہوتے ہیں کہ اپنے اختیارات سے تجاوز جو بندہ کرتا ہے, یعنی کہ کسی کی چیز کو وہ خود استعمال کر کے خود اس کے اختیارات استعمال کرے, اس کو فوجری کہتے ہیں. اور فوجری کا مقصد ہے کہ اس کے اوپر 420 6871 کا انفینس لگنا لازمی ہے. اب دیکھا جائے تو اینٹی کرپشن بھی بیٹھا ہوا ہے, تجاوز کر رہے ہیں. جی اب اینٹی کرپشن بھی, اور یہ ذرائع نے کنفرم بتایا ہے کہ ان کے جو مفادات ہیں وہ عرصہ دراز سے چلتے آ رہے ہیں اور انہوں نے محکمے کے اندر کافی چیزیں جو ہے وہ کی ہیں اور ان کے ثبوت بھی وہاں پر موجود ہیں اگر دیکھا جائے تو. اور سیکٹری کے اختیارات بھی انہوں نے خود استعمال کیے ہیں. وہ کیسے استعمال کیے ہیں؟ ظاہری بات ہے سیکٹری کا اسپیسیمن ہوگا, تو سیکٹری نہیں ہوگا تو پھر سائن کر کے فارورڈ کر دیں گے جی آپ کے آرڈر ہو گئے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اس والے سے سیکٹری کو بھی نہیں علم ہوگا یا ہوگا. اب سیکٹری صاحب کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ روز آ کے ان لوگوں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کریں. ان لوگوں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس وہی کریں گے جو احتساب اداروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. سے ہیں پرسنالٹی جی, اور آ کر جو ہے وہ یہاں ایس ٹی اوز جو ہے وہ لگا رہے ہیں. قانون سب کے لیے نافذ ہے. قانون اگر جج ہے اس میں کوئی فوجداری ہے, کوئی اس میں انسپیکٹرز ہیں, اس میں کوئی بھی آتے ہیں, سویلین آتے ہیں, قانون سب پہ نافذ ہے. لیکن یہاں پر المیہ یہ ہے اپنا راج چل رہا ہے نا جی, ہم جو چاہتے ہیں وہ ہو جائے, ہم جس طرح چاہیں ویسے ہو جائے اور ہمارے لیے سب کچھ اچھا ہو جائے, باقی کسی کا جو ہے برا ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان تحریک انصاف کا جو ماٹو ہے وہ یہی تھا کہ کرپشن سے پاک پاکستان, جبکہ کرپشن سے پاک صرف صوبائی پنجاب نہیں ہو سکا, ایک لاہور نہیں ہو سکا, ایک محکمہ بھی نہیں ہو سکا. ٹھیک ہے, یہ بہت المیہ ہے. اب ہمارے اگر دیکھا جائے تو پورے پاکستان نہیں پوری دنیا کا میڈیا, اگر دیکھا جائے پوری دنیا کا میڈیا اسی بات کا سوال اٹھاتا ہے کہ کیا وجوہات ہے, کیا باتیں ہیں اور کیا چیزیں ہیں ان کے اندر کہ یہ جو بات کرتے ہیں اس کو پوری کیوں نہیں کرتے, یہ کرپشن کو ختم کیوں نہیں کرتے. کرپشن کا ناسور بن کے ہمارے گلے کے اندر اٹک چکا ہوا ہے. جب تک یہ ایک وہ ہوتا ہے نا اس کو کھروچ کہتے ہیں یا اس کو پلاس کہتے ہیں, جب سے وہاں سے پکڑ کے وہ چیز نکالی نہیں جائے گی, جیسے ڈاکٹر دانت نکالتا ہے اور پین ہوتی ہے, ایسے جب تک وہ نکلتی نہیں درد رہتا ہے, درد رہتا ہے. جب تک وہ نکلے گی نہیں کرپشن اس طرح درد رہے گا. عوام الناس کو درد ہوتا ہے, عوام الناس کا پیسہ ٹیکس سے ہی لوگ آتے ہیں اور انہی کے اوپر براجمان ہوتے ہیں اور انہی کے اوپر افسر تعینات ہوتے ہیں, جبکہ یہ بات سننے سے بھی قاصر ہیں. اب دیکھا جائے تو وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لائی اچھا کام کر رہے ہیں, لیکن ان لوگوں کو کون ہٹائے گا. اب ایس جی حضرات ہیں اور محکمے کے جو بندے ہیں, مواصلات تعمیرات کے افسران بالا نے مطالبہ کیا ہے کہ ان افسران بالا جو یہاں پر دوسرے محکمے سے آئے ہیں, جو کرپشن کا ناسور بن چکے ہوئے ہیں, ان کو اپنے محکمے کی خدمات واپس دی جائیں, یعنی کہ یہ اپنے محکمے میں واپس کی جائیں. جیسے پولیس محکمہ میں آئی جی صاحب آئے اور انہوں نے متعدد جو ہیں وہ واپس کیے, اینٹی کرپشن میں آئے, انہوں نے پولیس کی خدمات واپس کی کہ اپنی خدمات واپس لیں. ٹھیک ہے, اسی طرح ہی جو یہ لوگ آئے ہوئے ہیں افسران بالا ایس این جی اے ڈی سے, سول سیکریٹریٹ سے, ان کو چاہیے کہ محکمہ مواصلات تعمیرات کی خدمات کو ختم کریں اور اپنے محکمے میں جائیں. یہ مطالبہ ہے ایس جی او حضرات کا. اچھا, مطالبہ تو بالکل ٹھیک ہے, مطالبہ ٹھیک ہے, اپنے محکمے میں جا کے کام کریں. اس محکمے کو جو ہے وہ کیوں یہ کرپشن کا گڑھ بنا دیا انہوں نے. اس محکمے کے اندر ایس این جی اے ڈی کے اندر بھی انکشافات ہوتے ہیں, لیکن اس میں خود ساختہ کرپشن نہیں نہ ہو سکتی. اس میں فائلوں کے تھرو فائلیں آئیں گی تو ہوں گی. یہاں پہ جس کو اٹھایا جس کو مرضی وہاں پہ لگا دیا, وہ پھر وہ بندہ جو افسر ہے وہ پریشان ہوگا. ایک بندہ لاہور کا رہائشی ہے, اس کو رحیم یار خان لگایا جائے گا تو ظاہری بات ہے ان کے مطالبات پورے ہوں گے, اس کے تو ہوں گے ہی ہوں گے, ان کے ہوں گے. وہ کہے گا مجھ سے کچھ
खिदमत चाहते हैं तो मैं देता हूँ, बस यही बात। आपकी मेहरबानी है कि मुझे यहीं पे दोबारा तैनात किया जाए। ठीक है, इसी हवाले से हमारे पाकिस्तान के अंदर जो है ना चेक एंड बैलेंस नहीं है अभी तक ये अब देखा जाए तो सेक्रेटरी साहब, मिनिस्टर साहब, अफजल साई साहब, इनको चाहिए कि इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस करें। चेक एंड बैलेंस के बाद इन जो अफसरान बाला इनकी खिदमात को वापस किया जाए और देखा जाए कि इन अफसरान बाला ने इस टर्न्योर में, अब इनको देखा जाए कि 10-12 साल हो चुके हुए हैं। 10-12 साल कौन रहता है? 3 साल के बाद सीट का बंटवारा हो जाता है, चेंज हो जाती है सीट। ठीक है, अब 10 साल से एक ही जगह पे एक ही महकमे के अंदर आए अफसरान बाला अपने बड़े अफसरान बाला के कमाऊ सुपुत बन चुके हुए हैं। अब कमाऊ पुत होंगे, उनके लिए कमाई करते हैं तो वहाँ पे बराजमान है। अब बात फिर आ गई सेक्रेटरी साहब पे। एक सेक्रेटरी मिल के सारे महकमे को ठीक नहीं कर पा रहे, इस सवालिया निशान है। वहाँ पर बैठी स्पेशल सेक्रेटरी, उन्होंने एक रिपोर्ट्स तैयार की जो महकमे में आए, मौसला तमीरात में लोग आए थे अफसरान बाला मुख्तलिफ महकमों से, चाहे DGP आ रहा है, चाहे कहीं से भी है, या SNGAD से है। तो उन्होंने एक लिस्ट तैयार की, जबकि उनको भी रोक दिया गया कि आपने इनको छेड़ना नहीं है। स्पेशल सेक्रेटरी एमा मैडम का बहुत अच्छा इकदाम था, उनके इकदाम को रोका गया। वो एक लेडी हैं, बहुत अच्छी लेडी हैं, उनके काम करने का तरीका बहुत अच्छा है। और पहले भी बता चुका हूँ कि जो सर्कल 3 की सीट पे लेडीज़ तैनात की गई हैं, उनके मुतलका उन्होंने रिपोर्ट्स तैयार की हैं, जबकि वो रिपोर्ट्स रद्दी की टोकरी में पेंडिंग पड़ी हुई हैं। कौन क्यों नहीं चेक कर रहा? इतना टाइम ही नहीं है किसी के पास। क्या महकमे ने तमाम बिल्डिंगों के हवाले से, हंगामी सूरत हाल के हवाले से वहाँ पर सारे अफसरान बाला लगा दी हैं कि वो जाके वो देख रहे हैं कि दीवारों के अंदर हीरे कैसे चुनवाए जा रहे हैं। सही कह रहे। अगर देखा जाए तो इनको चाहिए कि महकमे के काम, महकमे के अंदर होंगे जो फील्ड के अफसरान बाला हैं, SDO, एक्शन या सब इंजीनियर, वो अपने काम पूरे करें। वो अपने काम कर रहे हैं, वो अपनी रिपोर्ट फॉरवर्ड कर रहे हैं। बात ये है दिल कि यहीं से काम नहीं हो रहा। बेसिकली सारी बेज़ाब्तगी जो है वो इन्हीं जो लोग हैं इन्हीं में से हो रही है, जिसकी वजह से महकमे काम नहीं कर पा रहे। प्रॉब्लम ये आ रहा है, मुझे जहाँ तक लगता है, मैं डेली बेसिस पर ये प्रोग्राम करती हूँ और आला अफसरान जो है वो अपनी मनमानियाँ करते हैं इस मिडिल तबके से। मिडिल तबका जो है वो अपने निचले तबके से, उससे फिर एक स्टेप नीचे आ जाएं तो वो लोग हैं जो आपके छोटे मोटे काम करते हैं, आपके लिए बाहर से जो है वो टाउट का काम करते हैं, ये सब चीज़ें जो है वो करते हैं। पैसे और रिश्वत का बाज़ार गर्म कर रखा है। ये पूरी एक ना मछली मंडी बनी हुई है, जिसने अपने आप को हाईलाइट करने के लिए, अपने मुफाद के लिए जो है वो महकमों को इस्तेमाल करना शुरू किया हुआ है। और अगर वज़ीर आला अब भी नोटिस नहीं लेते इन सब चीज़ों पे, तो ये महकमे आने वाले चंद सालों में बिल्कुल बंजर हो जाएंगे, क्योंकि ये सारे देखे ना, सारे पैसे तो जा रहे हैं इनकी जेबों में करप्शन के। जारी बात है। तो आप तो मुल्की खजाने को नुकसान पहुंचा रहे हैं, मुल्की खजाने में तो सिफर जा रहा है। आप जब मुल्क को बिल्कुल मईशत उसकी तबाही फेर देंगे और एक टाइम में आके आप हाथ खड़े कर देंगे कि अब तो हमारे पास कुछ बचा नहीं, तो हम जब आपको बार बार रोज़ाना की बुनियाद पर ये दिखा रहे हैं कि देखो, देखें कि क्या हो रहा है, तो आप इस पर एक्शन क्यों नहीं करते? इस पर आप जो है वो नोटिस क्यों नहीं करते? बाकायदा तौर पर हम तो नाम भी बता रहे हैं आपको कि कौन सा ऐसा शख्स है जो किसी दूसरे महकमे से आकर इस महकमे में बैठ गया है और उसने अपना जो है वो रिश्वत का बाजार गर्म करके रखा हुआ है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं अमल में लाते? ने बताया कि इनको एक अपग्रेडेशन भी दी गई है, एडिशनल सेक्रेटरी के हवाले से इनको 19वें स्केल में अपग्रेडेशन दी गई है और 20वें में जाएंगे ये। और मैं तो ये बात सुन के ही मैं सख्ता सा हो गया कि ये हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। और देखा जाए कि एक नीचे से लेके ऊपर तक, अच्छा पहले होता था 500,000 रुपये, 1500, 2000 रुपये, 5000, 10,000 तक। अब तो प्रॉब्लम बन चुकी हुई है बहुत ज्यादा। सीटें खरीदी जा रही है, ये सीटें 2-2, 5-5, 10-10, 15-15, 20-20, 50-50, 60-60, 70-70 लाख और 1 करोड़ से अबव सीटें जाती हैं। जबकि आपको पहले हमने देखा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के मुताबिक सूबाई में एक DC कमिश्नर की सीट के हवाले से 2.5 करोड़ रुपए के हवाले से अपने मफादात लिए गए हैं और उनकी रिपोर्ट शाया की गई हैं। अब देखना ये है कि कौन पाकिस्तान को ठीक करेगा। पाकिस्तान ना सोने के अंडे देने वाली मुर्गी है और सारे ना नोच के वो अंडे जो है वो निकाल के खा रहे हैं। और कुछ लोग तो इतने लालची हैं कि वो ये चाह रहे हैं कि इस मुर्गी को ना फ़ौरन ही ज़िबा करके ना सारे अंडे एक ही साथ निकाल लें।
تو انہیں سمجھ خدا نہیں آ رہی ان کو بات چاہیے کہ کم از کم اپنے پاکستان کے لوگوں کو دیکھیں، اپنے نیچے سے غریب لوگوں کو بہت بڑا دیکھیں. ظلم ہے، اپنے ساتھ بھی ظلم کر رہے ہیں. اور جو کتنے دن یہ پیسہ کھا لیں گے رشوت کا، کتنے دن جو ہے وہ اس سارے معاملات کو چلا لیں گے. خدا نہ خواستہ آپ اپنے ملک کی جڑیں کمزور کر رہے ہو، اپنی معیشت کو نقصان پہنچا رہے ہو. یا آنے والے وقت میں آپ کی اور آپ کی نسلوں کے لیے پرابلم ہوگی. جب آپ ملک کو ہی نوچ نوچ کے کھا لیں گے بھائی، تو آپ اس ملک میں چھوڑیں گے کیا؟ آپ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے جو پیسہ اکٹھا کر رہے ہو، وہ پیسہ تو تبھی باقی رہے گا نا کہ جس وقت آپ جو ہے وہ اس ملک کی معیشت کو رہنے دیں گے، سکون سے رہنے دیں گے، جس وقت ملک جو ہے وہ سٹینڈ کرے گا. یہاں پر کبھی ہمیں سننے کو ملتا ہے کہ یہ سری لنکا خدا نہ خواستہ جو ہے وہ نہ بن جائے، کبھی کوئی اور مسائل نہ ہو جائے، کبھی اور چیزیں نہ دیکھنے کو ملے. میں تو ایسی باتیں بھی نہیں کرتی. ہم تو پازیٹیو جسٹس دیتے ہیں. ہمارا تو مطلب ہے ہی نہیں کہ ہم جو ہے وہ یہ ناانصافی والی کسی کے ساتھ جو ہے وہ بات کریں. پازیٹیو بات کرتے ہیں اور پازیٹیو ہی اداروں کے معاملات کو جو ہے وہ دیکھنا بھی چاہتے ہیں. اسی لیے پروگرام کرتے ہیں کہ آپ خدا کے لیے محکموں کو ٹھیک کریں. ان میں جو کرپشن کرنے والے ملازمین، جو افسران آپ نے بھرتی کر کے رکھے ہوئے، ان کو سائڈ پہ نکال کے پھینکے. لیکن اگر انہیں لگایا ہی بڑے لوگوں نے ہے تو پھر انہیں نکالنے والا کون ہے؟ المیہ کیا ہے، آپ ایک سی ایس پی کیا افسر کر لیں گے آپ؟ سی ایس پی افسر کو لگانے کی بجائے نیچے سے پروموٹڈ افسران بالا کو لگایا جاتا ہے. نیچے سے پروموٹڈ، ہاتھوں میں ڈگریاں لے کے نیچے سے پروموٹڈ لوگ، نیچے سے پروموٹڈ لوگ ہیں. جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹس کے حوالے سے یہ بار بار شائع کی گئی تھی کہ ہم غریب بندے کو نوکری دیں گے، غریب لوگوں کو نوکریاں دیں گے. جبکہ اب دیکھا جائے تو ایک ایم اے پاس، بی اے پاس، اور باہر جا کے وہ کیا کر رہا ہے؟ ریڑھی لگا رہا ہے، یا پھر وہ رکشہ چلا رہا ہے، یا پھر وہ کٹنگ کی دکان پہ کام کر رہا ہے. یہ ہمارے پاکستان کی ساخت ہے المیہ، اور ہماری پاکستان کی ساخت کو ختم کیا جا رہا ہے. یہ کون کر رہا ہے؟ اس حوالے سے کون غیر ملکی طاقتیں جو ہیں وہ یہاں پہ آ کے براجمان ہوئی ہوئی ہیں. یا ہمارے ملک کے جو لوگ ہیں ان کو خدارہ سوچنا چاہیے کہ کم از کم جو غریبوں کے ٹیکس کا پیسہ، آپ بھی شہری ہیں، آپ بھی شہری ہیں. اگر آپ سرکاری افسران بالا جگہ پہ بیٹھ گئے ہیں، آپ بھی شہری ہیں. کل کو آپ نے ریٹائر ہونا ہے، اپنی مراسلات لینی ہے، کل کو آپ کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے. خدارہ اس چیز کو ختم کریں اور اس چیز کو دیکھیں کہ ہم غریب کے پیسے سے آپ کتنا پیٹ بھر لیں گے. اچھا، میں یہ کہتی ہوں عدیل، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ. کیونکہ میرا گلا اجازت نہیں دے رہا، اس لیے میں کوئی طویل بات یہاں نہیں کرنا چاہتی. مختصر سی بات کے بعد جو ہے وہ پروگرام کا اختتام کرتی ہوں. یہ ملک ہمارا گھر ہے اور اپنے گھر کی حفاظت کرنا ہم سب کا فرض ہے. آپ سرکاری ملازم ہیں، آپ ایک عام آدمی ہیں، ایک عام عوام ہیں، یا کوئی کسی بھی سیٹ پہ بیٹھی ہوئی کوئی بھی شخصیت ہے، اپنا حصہ نوچنے میں مت ڈالیں. ملک کی بقا میں، ملک کی سلامتی میں اور اس کو پھلنے پھولنے میں کیسے یہ ترقی کر سکتا ہے، اس میں اپنا حصہ شامل کر لیں. کیونکہ آپ کی آنے والی نئی نسلوں کا دار و مدار جو ہے وہ پاکستان ہے. آپ کی آنے والی نئی نسل جو ہے وہ پاکستان میں پلنی بڑھنی ہے. تو اگر آپ نے پاکستان کو سلامتی دینی ہے، امن دینا ہے، خوبصورت بنانا ہے، تو اس کو نوچنا بند کر دیں. سرکاری افسروں کی یہ رشوت خوری کا جو بازار گرم ہے، اس پر کنٹرول کرنے کے لیے اعلیٰ حکام کو اس پہ نوٹس لینا ہوگا. ڈیلی بیسس پہ میرا یہ پروگرام چلتا ہے جس میں ان کی کرپشن کی کہانیاں اور محکموں کی بے ضابطگیاں اور کارکردگیاں آپ کو دکھاتی ہوں. تو آپ اسی کو دیکھ کر جو ہے وہ اس پر ایکشن لیں. مجھے امید ہے کہ آپ میرے ساتھ پاکستان کی بقا، سلامتی اور استحکام کے لیے ضرور آگے بڑھیں گے. پاکستان زندہ باد. کل پھر انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل آپ سے یہیں پہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.